अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ किरण भट्ट। मेरी दुआ है आप जहाँ रहें खुदा की पनाह में रहें। अगर आप सऊदी अरब में मुकीम हैं या मुस्तकबिल करीब में सऊदी अरब जाने का इरादा रखते हैं तो आज मैं आपके लिए अहम अपडेट लेकर आई हूँ। सऊदी हुकूमत ने मुलाजिमीन की सेहत की शराइत पर पूरा उतरे बगैर कोई मुलाजिम नौकरी का आगाज़ नहीं कर सकता। आज की वीडियो में मैं इसी नए कानून पर बात करने जा रही हूँ जिसका बराह रास्त ताल्लुक आपकी नौकरी, आपकी सेहत और आपके मुस्तकबिल से है। आज हम जानेंगे कि सऊदी हुकूमत का ये नया मेडिकल और स्क्रीनिंग कानून क्या है, ये कब से नाफिज होगा, इस कानून के तहत एक आम मजदूर या प्रोफेशनल को किन किन कड़े मराहल से गुजरना पड़ेगा, ये कानून आखिर क्यों लाया गया है, नए फैसले से हमारे पाकिस्तानी भाइयों को क्या फायदा या नुकसान हो सकता है। इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप मुकम्मल सूरत हाल से आगाह हो सकें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे चैनल पर हर आने वाली नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। सऊदी अरब की मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज एंड सोशल डेवलपमेंट ने एक नई गाइडलाइन जारी की है। इस गाइडलाइन ने सऊदी लेबर मार्केट में तहलका मचा दिया है। नई गाइडलाइन के मुताबिक सऊदी हुकूमत ने मुमलिकत में मुलाजमत शुरू करने से पहले एक लाजमी ऑक्यूपेशनल फिटनेस असेसमेंट और गैर मुतअद्दिद बीमारियों की स्क्रीनिंग का कानून मुतारिफ करा दिया है। आसान अल्फाज में इसका मतलब ये है कि अब सिर्फ वीज़ा लगवाना और टिकट कटवा कर सऊदी अरब पहुंच जाना ही काफ़ी नहीं होगा, बल्कि आपको अपनी नौकरी और अपने मखसूस पेशे के लिहाज से ये साबित करना होगा कि आप जिस्मानी और जहनी तौर पर इस काम को करने के मुकम्मल अहल हैं। अब रिवायती मेडिकल के अलावा एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर ये फैसला करेगा कि आपकी सेहत आपके काम से मुताबिकत रखती है या नहीं। मिसाल के तौर पर अगर एक शख्स बतौर हैवी ट्रक ड्राइवर सऊदी अरब जाना चाहता है तो डॉक्टर ये चेक करेगा कि कहीं इस शख्स को मिर्गी का दौरा तो नहीं पड़ता, इसकी नज़र तो कमज़ोर नहीं, या इसे दिल का कोई ऐसा आर्जा तो नहीं जो दौरान ड्राइविंग किसी बड़े हादसे का सबब बन सके। अगर ड्राइवर को ज़रा सा भी शक हुआ तो वो इसे ड्राइविंग की क्लियरेंस हरगिज़ नहीं देगा। इसी तरह अगर कोई शख्स कंप्यूटर प्रोग्रामर है तो इसके लिए जिस्मानी मुशक्कत की बजाय आंखों और जहनी सेहत का मुआयना ज़्यादा अहमियत रखेगा। ये क्लियरेंस होमलैंड यानी पाकिस्तान से मंजूर शुदा मेडिकल सेंटर्स से भी हो सकती है और सऊदी अरब की लोकल लेबर मार्केट के मुस्तनद डॉक्टर से भी करवानी पड़ सकती है, जिसकी मज़ीद तफसीली फहरिस्त वजारत जल्दी जारी करेगी। सऊदी अरब में ये नया कानून 3 मुख्तलिफ मराहिल में नाफिज किया जाएगा। इसका पहला मरहला उन नए उम्मीदवारों के लिए होगा जो ताज़ा तरीन वीज़ों पर सऊदी अरब नौकरी की तलाश में जाएंगे या वो लोग जो नई नौकरी के लिए अप्लाई कर रहे होंगे। पहले मरहले में नौकरी के ख्वाहिशमंद नए उम्मीदवारों के लिए अपनी ड्यूटी शुरू करने से कबल ये हेल्थ स्क्रीनिंग और मेडिकल टेस्ट पास करना लाजमी होगा। इसके बाद दूसरे और तीसरे मरहले में इस कानून का दायरा-ए-कार बढ़ाया जाएगा। बाद के मराहिल में ये कानून पहले से मौजूद इन वर्कर्स पर लागू किया जाएगा जो हाई रिस्क यानी इंतहाई खतरनाक नौयत के कामों से वाबस्ता हैं। इनमें कंस्ट्रक्शन साइट्स पर भारी मशीनरी चलाने वाले, केमिकल फैक्ट्रियों में काम करने वाले या ऊंची इमारतों पर काम करने वाले मजदूर शामिल हैं। आखिरी मरहले में ये प्रोग्राम सऊदी अरब की तमाम छोटी बड़ी कंपनियों और इदारों तक फैला दिया जाएगा। अब यहाँ एक बहुत बड़ा सवाल पैदा होता है कि अगर कोई शख्स इस मेडिकल या स्क्रीनिंग टेस्ट में फेल हो जाता है या वो इस काम के लिए नाअहल करार पाता है तो इसके साथ क्या सलूक होगा? क्या इसे फौरी डिपोर्ट कर दिया जाएगा? कानून कहता है कि टेस्ट में नाअहल होने वाले मुलाजमीन को उनके मौजूदा पेशे में काम जारी रखने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि उसकी नौकरी फौरन ख़त्म हो जाएगी। कानून औजर यानी कंपनी के मालिक को इस बात का पाबंद बनाता है कि वो इस मुलाजिम के लिए मुनासिब इक़दामात करे। इनमें सबसे अहम कदम ये है कि कंपनी इस मुलाजिम का पेशा या इसकी जिम्मेदारियां तब्दील करने की पाबंद होगी। यानी अगर एक शख्स वजन उठाने वाले काम के लिए अनफिट करार पाया तो कंपनी इसे कोई ऐसा काम देगी जिसमें जिस्मानी मुशक्कत कम हो। इसके अलावा मुलाजिमीन को ये हक भी दिया जाएगा कि वो अपनी सेहत बेहतर बनाकर इजाफी इम्तिहानात दे सकें ताकि वो साबित कर सकें कि अब वो मतलूबा फ़राइज़ अंजाम देने के काबिल हो गए हैं। मजीद ये कि ये मेडिकल सिर्फ नौकरी के आगाज़ में नहीं होगा बल्कि दौरान मुलाजमत अगर कोई मुलाजिम ज़ख्मी हो जाता है
اس کا کام کا ماحول تبدیل ہو جاتا ہے یا کسی مخصوص خطرناک پیشے کے تحت کچھ عرصے بعد دوبارہ ٹیسٹ کرانا بھی لازمی ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں اس سوال کی جو اس وقت ہر پاکستانی کے ذہن میں ہوگا کہ اس قانون کا سعودی عرب میں کام کرنے والے یا وہاں جانے کے خواہشمند پاکستانیوں پر کیا اثر پڑے گا۔ ہر تصویر کے دو رخ ہوتے ہیں اور اس قانون کے بھی کچھ مثبت اور چیلنجنگ پہلو ہیں۔ اگر ہم فائدوں کی بات کریں تو سب سے بڑا فائدہ خود ہمارے پاکستانی ورکرز کی جان اور صحت کا تحفظ ہے۔ ہمارے ہاں لوگ عموماً اپنی صحت کو نظر انداز کر دیتے ہیں اور معمولی بیماریوں کو چھپا کر بھاری مشقت والے کاموں میں لگ جاتے ہیں جو بعد میں جان لیوا ثابت ہوتے ہیں۔ اب اس قانون کی وجہ سے پاکستانیوں میں اپنی صحت کے حوالے سے شعور بیدار ہوگا اور وہ بر وقت اپنا علاج کروا سکیں گے۔ دوسرا بڑا فائدہ یہ ہے کہ اگر کوئی پاکستانی کسی وجہ سے کسی ایک کام کے لیے انفٹ قرار پاتا ہے تو قانون کے مطابق کمپنی اسے واپس پاکستان بھیجنے کی بجائے اس کی ذمہ داریاں تبدیل کرنے کی پابند ہوگی۔ یعنی اگر کوئی شخص مستری کا کام نہیں کر پا رہا تو اسے فوراً فارغ نہیں کیا جائے گا بلکہ اسے کوئی ہلکا کام دے دیا جائے گا جس سے اس کا روزگار بچا رہے۔ یہ ایک بہت بڑی سہولت ہے جو استحصال سے بچائے گی۔ دوسری طرف اگر ہم اس کے نقصانات یا چیلنجز کی بات کریں تو یقیناً یہ نئے امیدواروں کے لیے ایک کٹھن مرحلہ ہوگا۔ جو پاکستانی پہلے ہی کسی بیماری کا شکار ہیں وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ وہ دوائیاں کھا کر سعودی عرب میں ڈیوٹی کر لیں گے تو ان کے لیے اب راستے بہت مشکل ہو جائیں گے۔ میڈیکل ٹیسٹ اور اسکریننگ کی فیسوں میں اضافے کا امکان ہے جس سے غریب مزدور پر ابتدائی اخراجات کا بوجھ بڑھ سکتا ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ آخر سعودی حکومت کو اتنا سخت قانون متعارف کرانے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ سب سے پہلی اور بڑی وجہ سعودی عرب کا مشہور ویژن 2030 ہے۔ ماضی میں ایسے کئی افسوسناک واقعات پیش آ چکے ہیں جہاں شوگر، ہائی بلڈ پریشر یا دل کے امراض میں مبتلا مزدوروں نے اپنی بیماری کو چھپایا اور سخت گرمی یا مشقت والے کاموں کے دوران ہارٹ اٹیک یا ہیٹ سٹروک کی وجہ سے ان کی اچانک موت واقع ہو گئی۔ ایسی اموات اور حادثات نہ صرف انسانی جان کا ضیاع ہیں بلکہ اس سے کمپنیوں کا کام بھی متاثر ہوتا ہے۔ ایک اور اہم وجہ معاشی بھی ہو سکتی ہے۔ جب ایک بیمار شخص نوکری پر آتا ہے تو وہ بار بار چھٹیاں کرتا ہے جس سے کمپنی کی پیداواری صلاحیت کم ہوتی ہے۔ سعودی حکومت کا یہ نیا قانون وقتی طور پر تھوڑا سخت ضرور معلوم ہوتا ہے لیکن طویل مدتی بنیادوں پر یہ خود ملازمین، کمپنیوں اور پورے معاشرے کے لیے ایک انتہائی مثبت اور بہترین قدم ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو سے سعودی عرب کے اس نئے لیبر قانون کے حوالے سے مکمل معلومات مل گئی ہوں گی۔ آپ کی اس نئے قانون کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ قانون واقعی مزدوروں کے حق میں بہتر ثابت ہوگا یا اس سے ان کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوگا؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو اسے لائک کرنا ہرگز مت بھولیے گا اور اپنے ان تمام دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا جو سعودی عرب میں موجود ہیں یا وہاں جانے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ سعودی عرب میں پاکستانیوں کے لیے 4 لاکھ نوکریاں کیسے پیدا ہو گئی ہیں تو یہاں کلک کریں اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ UAE نے کون سے 13 نئے ڈیجیٹل ورک پرمٹ جاری کیے ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔